बुलेटिन का आगाज करेंगे। सबसे पहले आपको हम खबर देंगे कि चीनी की डबल सेंचुरी हुई है। मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में चीनी माफिया बेलगाम है और इसकी जानिब से कीमतों में मनमाना इजाफा किया गया है। चमन में चीनी 230 रुपये फी किलो फरोख्त होने लगी है। यूटिलिटी स्टोर्स पर चीनी दस्तयाब ही नहीं है। लाहौर, कराची और मुल्तान में भी चीनी मुंह मांगे निर्ख पर फरोख्त की जा रही है। कराची में चीनी की फ़ी किलो कीमत 190 रुपये है, जबकि लाहौर में 185 से 190 रुपये फ़ी किलो में फ़रोख्त की जा रही है। चीनी की कीमतों पर हमारे साथ मौजूद हैं लाहौर से शहजाद खान। शहजाद खान, बताइएगा माफिया क्या दाम दे रही है चीनी के, कितने निर्ख पर फ़रोख्त की जा रही है चीनी? बिल्कुल, गुज़श्ता 2 माह पहले की अगर हम बात करें तो गुज़श्ता 2 माह पहले शुगर मिल्स मालकान की जानिब से ये कहा जा रहा था कि मुल्क के अंदर चीनी सरप्लस मौजूद है। जो ज़रूरत से ज़ायद चीनी है उसको एक्सपोर्ट करने की इजाज़त दी जाए और मुतअद्दिद मरतबा शुगर मिल्स मालकान की जानिब से ये मौक़िफ़ अपनाया गया और इसको इलेक्ट्रॉनिक मीडिया और प्रिंट मीडिया पर भी चलवाया गया। लेकिन इस वक्त सूरत हाल ये है कि इस वक्त मुल्क के अंदर चीनी की खासी किल्लत देखी जा रही है और ओपन मार्केट की अगर हम बात करें तो ओपन मार्केट के अंदर 85 से 190 रुपये शहर के अंदर और मज़ाफ़ाती इलाके जो शहरी लाहौर के हैं वहाँ पे तकरीबन 200 रुपये फ़ी किलोग्राम के हिसाब से चीनी फ़रोख्त की जा रही है। इसके अलावा अगर लाहौर की होलसेल मंडी की अगर हम बात करें तो गुज़श्ता 3 दिनों के दौरान 50 किलोग्राम के थैले की कीमत 1700 रुपये बढ़ी है और 3 रोज़ कबल 50 किलोग्राम के थैले की कीमत 7300 रुपये थी और इस वक्त होलसेल मंडी के अंदर इसकी नई कीमत 9000 रुपये की रिकॉर्ड सतह पर जा पहुंची है। इस हवाले से हमारी होलसेलर्स और रिटेलर से बात हुई तो उन्होंने इस हवाले से तमाम तर जिम्मेदारी कीमतों के बढ़ने के हवाले से और किल्लत की वो शुगर मिल्स मालकान पर आयद कर दी और इस हवाले से उनका ये कहना था कि चीनी की स्मगलिंग का अमल भी पूरे जोबन पर है। इससे पहले चीनी एक्सपोर्ट की गई और ये 2 बड़ी वजूहात हैं जिसकी वजह से मुल्क के अंदर चीनी की किल्लत देखी जा रही है। इस वक्त हम शादमान के इलाके में मौजूद हैं, यहाँ पे भी चीनी की किल्लत जो है वो सामने आई है। बाज़ दुकानदारों के चीनी मौजूद है और बाज़ दुकानदारों के पास चीनी मौजूद ही नहीं है और जिनके पास मौजूद है वो 185 से 190 रुपये फ़ी किलोग्राम के हिसाब से फ़रोख्त कर रहे हैं। अब शुगर मिल्स मालकान की जानिब से ये मौक़िफ़ अपनाया जा रहा है कि चीनी इंपोर्ट की जाएगी, यानी पहले जब सस्ती चीनी मुल्क के अंदर मौजूद थी तो उसको एक्सपोर्ट कर दिया गया। अब महंगे दामों बाहर से चीनी इंपोर्ट की जाएगी, चंद रुपये की कीमतों में कमी कर दी जाएगी और आवाम को ये तासुर दिया जाएगा कि उनको रिलीफ दे दिया गया है। लेकिन इस हवाले से जो आवाम है वो परेशान है। आवाम ये कहती है कि पहले आटे की कीमतें जो हैं वो दुगना हुई, घी और ऑयल की कीमतें बढ़ी, इलेक्ट्रिसिटी की कीमतें बढ़ी, पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें बढ़ी, लेकिन अब चीनी की कीमतें भी 200 रुपये की सतह पर जा पहुंची हैं। और इसके अलावा जो गरीब और मुतवस्सित तबके के लिए बनाए गए यूटिलिटी स्टोर हैं वहाँ पे चीनी सिरे से दस्तयाब ही नहीं है। जी, यानी कि गरीब आवाम जो है वो महंगाई के चक्की में मुसलसल पिसती जा रही है। शहजाद खान, आप साथ ही रहिएगा। कराची से काविश मेमन भी हमारे साथ मौजूद हैं। काविश, बताइएगा यहाँ पर क्या सूरत हाल है, चीनी के क्या दाम बताए जा रहे हैं? बिल्कुल, देखें शहर कायद में भी चीनी की कीमत जो है मुसलसल इजाफा होता हुआ दिखाई दे रहा है। लेकिन आज कराची में चूँकि जुम्मे के रोज़ भी हड़ताल थी और हफ्ते के रोज़ भी एक सियासी जमात की जानिब से शट डाउन की कॉल दी गई थी और फिर इतवार जो हफ्तावार छुट्टी होती है तो मार्केट 3 दिन बंद रहने के बाद आज जो है वो चीनी की कीमत में 2 रुपये की कमी देखी गई है। इसके साथ साथ अगर बात की जाए तो 178 रुपये जो है वो के हिसाब से जो है 78 रुपये के हिसाब से जो चीनी फ़रोख्त की जा रही थी। लेकिन मार्केट में चूँकि तातील की वजह से डिमांड एंड सप्लाई में कुछ फ़र्क आया जिसकी वजह से आज 2 रुपये की कमी हुई है। लेकिन ओवरऑल बात कर लिया तो चीनी की कीमत में शहर कायद में इजाफा देखा जा रहा है। अगर सिर्फ सितंबर के 4 दिनों की बात कर ले तो चीनी तकरीबन 10 रुपये तक महंगी हुई है। ओवरऑल अगर अगस्त के महीने की बात कर लिया तो 30 से 35 रुपये का इजाफा देखने में आया, जिसकी वजह से ज़ाहिर है कि महंगाई है, शहरियों की क़ुव्वत खरीद मुकम्मल तौर पर मुतासर हो चुकी है। और ख़ास तौर पर अगर चीनी की कीमतों में इजाफे की बात कर ली जाए तो जो होल सेलर्स हैं, जो बड़े व्यापारी हैं, वो ये कहते हैं कि चीनी चूँकि अफगानिस्तान गैर कानूनी तरीके से मुख्तलिफ रास्तों के जरिए स्मगल हो रही है तो यही वजह है कि मार्केट में एक अनसर्टेनिटी है और चीनी मुसलसल महंगी होती जा रही है। ख़ास तौर पर इस हवाले से ये देखें कि जब चीनी महंगी हो रही है तो इस तमाम तर सूरत का फ़ायदा जो बड़े व्यापारी हैं वो उठा रहे हैं और
یہ کہا جا رہا ہے ہول سیلرز کی جانب سے، جو ایسوسیشن ہے وہ یہ دعویٰ کر رہی ہے کہ اس وقت جو بڑے ویوپاری ہیں ان کی چاندی ہو چکی ہے اور وہ چینی جو ہے وہ اسٹاک کرنا انہوں نے شروع کر دی ہے۔ اس تمام تر صورتحال کا انہیں 2 ماہ قبل ہی اندازہ تھا کہ چینی جو ہے وہ مارکیٹ میں مہنگی ہوگی اور اس قدر مہنگی ہوگی کہ لوگ جو ہے وہ پھر ذخیرہ اندوزی کریں گے۔ ہم نے دیکھا کہ جو بڑے ویوپاری ہیں وہ ذخیرہ اندوزی کر رہے ہیں، مارکیٹ میں اس وقت انسرٹنٹی ہے، ان دیاں جو نقصان ہے وہ عوام کو ہو رہا ہے، عوام جو مہنگی چینی خریدنے پر مجبور ہے۔ ٹھیک ہے، کاوش پیمن آپ ہی ساتھ رہے گا۔ شہزاد خان، مافیا جو سرگرم ہے انتظامیہ کا ایسے میں کر رہی ہے، انتظامیہ کا کیا کردار ہے، کیا ایکشن لیا جا رہا ہے اس مافیا کے خلاف؟ دیکھیں جی، جو ضلع انتظامیہ ہے وہ اس حوالے سے بالکل بے بس دکھائی دیتی ہے، کیونکہ جب ان کی جانب سے 90 روپے فی کلو گرام چینی کی قیمت مقرر کی گئی تھی تو اس وقت پر بھی اس پر عمل درآمد نہیں ہوا تھا۔ شوگر ملز مالکان اس معاملے کو عدالت میں لے گئے اور وہاں سے اس قیمت پر حکم امتناعی لے لیا گیا تھا، جس کے بعد تب سے لے کے اب تک سرکار کی جانب سے چینی کی قیمت متعین ہی نہیں کی جا سکی، اور اسی تمام تر معاملے کا فائدہ اٹھاتے ہوئے مافیا اس وقت بالکل سرگرم ہو چکا ہے۔ جو اوپن مارکیٹ کے دکاندار ہیں، جو کریانہ فروش ہیں، وہ یہ کہتے ہیں کہ شوگر ملز مالکان جو ہیں وہ دانستہ طور پر اوپن مارکیٹ کے اندر چینی کی سپلائی کو سست کر رہے ہیں، یعنی اس کی سپلائی تسلسل کے ساتھ نہیں کی جا رہی، اور اسی وجہ سے قیمتیں جو ہے وہ بڑھتی چلی جا رہی ہیں۔ اس حوالے سے وہ نگران حکومت سے مطالبہ کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں کہ وفاق اس معاملے کا سنجیدگی سے نوٹس لے، اس معاملے کی سنگینی کو سمجھے، کیونکہ چینی ہر گھر کی ضرورت ہے، بنیادی اشیاء ضروریہ کے اندر یہ شامل ہیں۔ 7 سے 8 بنیادی اشیاء ضروریہ ہیں جو حکومت کے کنٹرول میں ہوتی ہیں، اور اگر اس پر عمل درآمد نہیں ہوتا تو پھر اسسٹنٹ کمشنر اور پرائس کنٹرول مجسٹریٹس کی فوج کا کیا فائدہ۔ ٹھیک ہے، شہزاد خان ساتھ ہی رہے گا۔ ملتان سے ہمارے ساتھ فراز رمضان بھی موجود ہیں، انہیں بھی شامل گفتگو کرتے ہیں۔ فراز رمضان، بتائیے گا ملتان میں چینی کتنے روپے فی کلو میں فروخت کی جا رہی ہے، کیا صورتحال ہے، شہریوں کی جانب سے کیا گلا شکوہ کیا جا رہا ہے اس پر؟ جی بالکل، مہنگائی کی صورتحال کی اگر بات کی جائے تو اشیاء خوردنوش کی جو قیمتیں ہیں وہ جو ہے آسمان سے باتیں کر رہی ہیں اور مہنگے داموں فروخت کی جا رہی ہیں۔ اگر اسی کے ساتھ ساتھ چینی کی بات کرتے چلیں تو چینی جو ہے وہ اس وقت چینی کا بحران سر اٹھانے لگا ہے۔ اس وقت مارکیٹ میں چینی قلت کا شکار ہے، جہاں پر ہے وہاں پر جو تاجر ہیں وہ اپنی مرضی کے ریٹ جو ہیں وہ فروخت کیے جا رہے ہیں۔ اگر آج کے تازہ ترین ریٹ کی بات کرتے چلیں تو آج جو ہے وہ چینی کا جو ریٹ ہے 17,100 روپے جو ہے وہ 100 کلو گرام کا جو ہے وہ ہول سیل گلا منڈی میں اس وقت چینی کا ریٹ ہے۔ اگر 50 کلو گرام کے تھیلے کی بات کرتے چلیں تو اس وقت 85,500 روپے اس وقت آج کا 50 کلو گرام کے چینی کے تھیلے کا ریٹ ہے۔ اگر اسی کے ساتھ ساتھ ہول سیل مارکیٹ میں فی کلو گرام کے حوالے سے بات کرتے چلیں تو آج جو ہے وہ چینی ہول سیل مارکیٹ میں 171 روپے میں فی کلو فروخت کی جا رہی ہے، جبکہ پرچون سطح پر بات کرتے چلیں تو چینی جو ہے وہ 176 روپے سے 180 روپے کے درمیان جو ہے وہ فروخت کی جا رہی ہے۔ چھوٹے جو تاجر ہیں وہ چینی کے بڑھتے ریٹ کے باعث جو ہے وہ بڑے پریشان دکھائی دیتے ہیں، کیونکہ چینی مہنگی ہونے کے باعث تاجروں نے جو ہے وہ چینی اٹھانا بھی جو ہے وہ چھوڑ دیا ہے، جس سے مہنگائی کے باعث جو ہے وہ جو میٹھی چینی ہے وہ بھی پھیکی دکھائی دے رہی ہے۔ تاجروں کا یہی مطالبہ ہے کہ حکومت کو چاہیے چینی کے ریٹ پر جو ہے وہ کنٹرول کرے تاکہ غریب آدمی کو جو ہے وہ ریلیف مل سکے، جبکہ چینی جو ہے اس کی پروڈکشن ملتان میں کی جا رہی ہے، لیکن ایکسپورٹ ہونے کے باعث جو ہے وہ چینی کا بحران جو ہے وہ شدت اختیار کر رہا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ آج جو چینی ہے وہ 175 روپے سے 180 کے درمیان جو ہے وہ فروخت کی جا رہی ہے۔ مہنگائی نے چھوٹے بچوں سے دودھ پینے کا حق بھی چھین لیا ہے، جو والدین ہیں وہ بھی اپنے بچوں کو پھیکے دودھ پلانے پر مجبور ہو گئے ہیں، کیونکہ چینی جو ہے وہ کہیں جو ہے وہ قلت کا شکار ہے اور کہیں جو ہے وہ بالکل بھی موجود نہیں ہے۔ اگر مل بھی رہی ہے تو ہر کوئی جو ہے وہ اپنی مرضی کا ریٹ بیچ رہا ہے۔ تاجروں کا، شہریوں کا حکومت وقت سے یہی مطالبہ ہے کہ حکومت جو ہے وہ ہوش کے ناخون لے، غریب عوام کو ریلیف دے تاکہ غریب آدمی جو ہے وہ سکھ کا سانس لے سکے۔ جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ فراز رمضان۔ شہزاد خان اور کاوش میمن ہمارے ساتھ موجود ہیں، ہمیں صورتحال سے آگاہ کر رہے تھے۔ اسلام آباد کے پیمز ہسپتال میں پرویز الہی کا طبی معائنہ کیا گیا۔ طبیعت ناساز ہونے پر پیمز کی ایمرجنسی لائے گئے۔ پرویز الہی کی صحت کو اب تسلی بخش قرار دیا گیا ہے۔ آپ کو بتا رہے ہیں کہ پرویز الہی کو سینے میں درد کے باعث ہسپتال لایا گیا تھا۔ پیمز ہسپتال انہیں منتقل کیا گیا تھا، جہاں پر ڈاکٹرز کی ٹیم نے
उनका तिब्बी मुआयना किया और तिब्बी मुआयने के बाद उनकी सेहत को तसल्ली बख्श करार दिया गया है। इस्लामाबाद के पिम्स अस्पताल में परवेज़ इलाही का तिब्बी मुआयना हुआ और डॉक्टर्स ने उनकी तबीयत को अब तसल्ली बख्श करार दिया है। परवेज़ इलाही की तबीयत बेहतर होने पर अस्पताल दाखिल न करने का फैसला हुआ है। ज़राए की जानिब से बताया गया है कि परवेज़ इलाही हशाश बशाश दिखाई दिए। परवेज़ इलाही ने सांस फूलने, जिस्म दर्द, पैरों में सूजन की शिकायत की थी, जिस पर उन्हें पिम्स अस्पताल लाया गया। डॉक्टर्स की टीम ने उनका मुआयना किया और उनकी तबीयत को अब तसल्ली बख्श करार दिया है। डॉक्टर्स की परवेज़ इलाही को ज़ाती मुआलिज की तजवीज़ करदा अद्वियात जारी रखने की हिदायत। परवेज़ इलाही के RFT ब्लड CP टेस्ट किए गए हैं। परवेज़ इलाही के टेस्ट रिपोर्ट्स कल तक आ जाएंगी। अस्पताल ज़राए की जानिब से ये बताया गया है और डॉक्टर्स की टीम की जानिब से उनकी सेहत को तसल्ली बख्श करार दिया गया है। ज़राए का बताना है कि परवेज़ इलाही हशाश बशाश दिखाई दिए। पिम्स अस्पताल में परवेज़ इलाही का तिब्बी मुआयना किया गया। उनके मुख्तलिफ टेस्ट किए गए हैं, जिनकी रिपोर्ट भी कल तक मौसूल हो जाएगी। परवेज़ इलाही को तबीयत नासाज होने पर पिम्स की इमरजेंसी लाया गया था। परवेज़ इलाही की तबीयत बेहतर होने पर अस्पताल दाखिल न करने का फैसला हुआ है। परवेज़ इलाही हशाश बशाश दिखाई दिए। पिम्स अस्पताल के ज़राए की जानिब से बताया गया कि परवेज़ इलाही ने सांस फूलने, जिस्म में दर्द, पैरों में सूजन की शिकायत की थी। डॉक्टर्स ने परवेज़ इलाही को ज़ाती मुआलिज की तजवीज़ करदा अद्वियात जारी रखने की हिदायत की है। कफ़ायत दिल शाह हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे तफसीलात जानते हैं। कफ़ायत, बताइएगा क्या बताया गया है डॉक्टर्स की जानिब से परवेज़ इलाही की तबीयत के हवाले से? जी बिल्कुल, तबीयत की नासाजी के बायस जो है वो साबिक वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज़ इलाही को जो है वो पिम्स अस्पताल जो है वो लाया गया, जहां पर जो है वो एमरजेंसी के डॉक्टर्स ने जो है वो उनका मुआयना किया। एमरजेंसी के डॉक्टर्स के मुताबिक उनको जो है वो फेफड़े फूलने, जिस्म में दर्द और पाँव में सूजन की शिकायत थी। बज़ाहिर वो जो है वो हशाश बशाश जो है वो दिखाई दिए थे। ताहम डॉक्टर्स ने ये सजेस्ट किया कि वो अपनी जो मुआलिज है पर्सनल, उसको जो है वो उससे कंसल्ट करें और उसके साथ साथ जो अद्वियात वो ले रहे हैं वो उसको जो है वो कंटिन्यू करें। हुकाम का कहना है कि वहाँ पर जो है वो उनके मुख्तलिफ टेस्ट भी लिए गए, ब्लड सैंपल उनके कलेक्ट कर लिए गए हैं, जिनकी रिपोर्ट जो है वो कल आएगी। और ये बताया गया है कि चौधरी परवेज़ इलाही का जो आज तिब्बी मुआयना हुआ है और जो आज टेस्ट किए गए हैं, इनकी रिपोर्ट कल जो है वो आएगी, जिसके बाद वो रिपोर्ट जो है जेल हुकाम के हवाले की जाएगी। तमाम आज जब परवेज़ इलाही को यहाँ पर लाया गया पिम्स अस्पताल, उस वक्त जो है वो सिक्योरिटी को हाई अलर्ट कर दिया गया अस्पताल के अंदर और मुख्तलिफ वार्ड में जो है वो सिक्योरिटी जो है वो तैनात कर दी गई। और ख़ास तौर पर एमरजेंसी में जब उनको लाया गया तो एमरजेंसी के डॉक्टर ने जो है वो उनको जो है वो सेहतमंद करार दिया। ताहम जो ब्लड सैंपल लिए गए थे उनकी रिपोर्ट जो है वो अभी बताया गया हुकाम की जान से कि वो उनका भी जो है वो टेस्ट किया जा रहा है, यानी कि वो ब्लड सैंपल जो है वो टेस्ट किए जा रहे हैं, जिनकी रिपोर्ट जो है वो कल आएगी। इसके बाद वो रिपोर्ट जो है जो हुकाम है जेल हुकाम उनके हवाले की जाएगी। जी तो कफ़ायत शाह, इस वक्त परवेज़ इलाही कहाँ पर है? क्योंकि ज़राए ने ये बताया कि तबीयत बेहतर होने पर उन्हें दाखिल नहीं किया गया। देखें, यहाँ पर दाखिल नहीं किया गया, उसकी वजह यही बताई गई है कि वो जब यहाँ पर लाए गए हैं तो वो बिल्कुल हशाश बशाश थे। ये डॉक्टर्स कहते हैं कि वो सेहतमंद थे, बज़ाहिर उन्हें कोई बड़ा आर्जा जो है वो लाक नहीं था। ताहम मामूली जो उनको जिस्म में दर्द की शिकायत थी, पाँव में सूजन थी, उन्होंने मुकम्मल उसका मुआयना किया। ताहम इस मौके पर कोई बोर्ड भी नहीं बनाया गया, उनको जो है वो एडमिट भी नहीं किया गया। यही वजह है कि उनको जो है वो तिब्बी मशवरा देने के बाद, टेस्ट करने के बाद उन्हें जो है वो पुलिस के हवाले कर दिया गया दोबारा, और जिसके बाद पुलिस उनको लेकर जो है वो दोबारा जो है वो जेल चली गई और अब जो है वो जेल में मौजूद है। लेकिन उनकी जो रिपोर्ट्स हैं वो कल गवादर में पाक बहरिया का हेलीकॉप्टर तरबियती परवास के दौरान हादसे का शिकार हो गया। तर्जुमान पाक बहरिया के मुताबिक हेलीकॉप्टर दौरान परवास मुमकिना फ़नी खराबी के बायस हादसे का शिकार हुआ। हादसे के नतीजे में पाक बहरिया के 2 अफसरान और 1 जवान ने जाम शहादत नोश किया। अहमद मंसूर नुमाइंदा खसूसी हमारे साथ मौजूद है। अहमद मंसूर, बताइएगा क्या बताया जा रहा है, क्या तहकीकात में सामने आया है अभी तक? देखें, ये हेलीकॉप्टर हादसा आज हुआ है और
یہ گوادر میں یہ واقعہ پیش آیا ہے. گوادر میں پی سی آٹو کے قریب ہی اس کی کچھ ویڈیوز بھی سامنے آئی ہیں جس میں دیکھا جا سکتا ہے کہ ہیلی کاپٹر کو جو دوران پرواز ہی وہ گرا ہے اور یہ کریش ہوا ہے اور اس میں جو سوار 2 افسر اور 1 جوان وہ شہید ہوئے ہیں. اور ترجمان پاک بحریہ نے اس حوالے سے یہ بتایا ہے کہ اس حادثے کی جو تحقیقات ہیں اس کا جو آرڈر ہے وہ کر دیا گیا ہے اور اس میں ہی سامنے آئے گا کہ فنی خرابی اور ممکنہ طور پر کوئی فنی خرابی ہی بتائی جا رہی ہے. تو یہ افسوسناک حادثہ جو آج پیش آیا ہے اس کی فی الحال تو اب تک یہی تفصیل ہے. جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ. گوادر میں پاک بحریہ کے ہیلی کاپٹر حادثے پر مریم نواز کی جانب سے ٹویٹ کیا گیا ہے. مسلم لیگ نون کے چیف آرگنائزر نے افسوس کا اظہار کیا اور کہا کہ گوادر میں پاک بحریہ کے ہیلی کاپٹر کو پیش آنے والے حادثے اور اس کے نتیجے میں ہونے والی شہادتوں پر بے حد افسوس ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ شہید ہونے والے جوان اور افسران کے درجات بلند فرمائے. مسلم لیگ نون کی چیف آرگنائزر مریم نواز کی جانب سے ہیلی کاپٹر حادثے پر ٹویٹ کیا گیا ہے جس میں انہوں نے افسوس کا اظہار کیا ہے اور کہا ہے کہ گوادر میں پاک بحریہ کے ہیلی کاپٹر کو پیش آنے والے حادثے اور اس کے نتیجے میں ہونے والی شہادتوں پر بے حد افسوس ہے. سابق صدر آصف علی زرداری نے گوادر میں ہیلی کاپٹر حادثے پر افسوس کا اظہار کیا. اپنے بیان میں انہوں نے پاک بحریہ کے افسران اور جوان کی شہادت پر اظہار افسوس کیا. آصف علی زرداری نے شہداء کے لواحقین سے تعزیت کا اظہار کیا. انہوں نے شہداء کے بلند درجات کی دعا کی ہے. بی سی سی آئی کے عہدیداروں نے پاکستان اور بھارت میں کرکٹ تعلقات کی مضبوطی کے لیے کام کرنے کے عزم کا اظہار کیا. لاہور میں میڈیا سے گفتگو میں صدر بی سی سی آئی راجیو شکلا نے کہا کہ پی سی بی کی دعوت پر پاکستان آئے ہیں. راجر بینی نے کہا کہ پاکستان آ کر خوشی محسوس کر رہا ہوں. چیئرمین پی سی بی مینجمنٹ کمیٹی زکا اشرف نے بھارتی وفد کو خوش آمدید کہا. I'm very pleased to be back in Pakistan. My last visit to Pakistan was in 2005 when we worked with the Pakistan fast bowlers for the Asian Cricket Council. And it's been a very welcome trip. We thank you, sir, for inviting us over. ایشیا کپ چل رہا ہے اور ایشیا کپ کا ہوسٹ پاکستان ہے. ایشیا کرکٹ کونسل کا جو چیئر پرسن ہے بی سی سی آئی کی سیکریٹری ہے. یہ ہمارے لیے بڑا مناسب اور واجب بنتا ہے کہ ڈیلیگیشن پاکستان بھی آئے کیونکہ پاکستان ہوسٹ کر رہا ہے. اور آج یہ ڈیلیگیشن یہاں پہ جو ہے پاکستان کرکٹ بورڈ کے انویٹیشن پر ہم لوگ یہاں پہ جس سے ایک ڈیلیگیشن آیا ہے اور ہم ایشیا کپ کے جو یو اسٹوڈیو سے پھر وقت